अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैनब रॉय और आपकी शुक्रगुजार हूं मेरी वीडियो को देखने के लिए आपने वक्त निकाला है। नाज़रीन, मैं वीडियो दिन ब दिन बनाती हूं और कोशिश ये करती हूं कि हर जो करंट टॉपिक है, जो भी सूरत हाल है, वो आप तक पहुंचा सकूं वीडियो के थ्रू। तो लिहाजा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरी वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि सभी जानते हैं कि हमारे मुल्क में इस वक्त तालीमी निज़ाम को देखा जाए तो हमारे जो तालिब इल्म हैं, स्पेशली बात की जाए तलबा की, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता जा रहा है और हर साल होता जा रहा है। ख़ास तौर पे मेरिट की बुनियाद पर जो है किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स होते हैं और उसके बाद जो है आगे का जो स्पेशली जॉब्स का, एम्प्लॉयमेंट का जो क्राइटेरिया होता है वो भी मेरिट की बुनियाद पर ही जो है देखा जाता है। ख़ास तौर पर तलबा के जो आप कह सकते हैं एबिलिटी होती है उसके ऊपर देखा जाता है कि उसको जो है चाहे वो लड़का हो या लड़की हो उसको जॉब मिलनी है या नहीं मिलनी या फिर उसके अलावा जो उसको एडमिशन मिलना है या नहीं मिलना। और हर फैमिली में देखा जाए तो बहुत ज़्यादा बच्चों के दिमाग में बचपन से ही फिट कर दिया जाता है या तो वो डॉक्टर इंजीनियर ही बनेंगे और या फिर वो मेरिट की बेस पर ही जो है उनकी आगे की ज़िंदगी जो है उसका इन्हिसार होगा। ये बच्चों के दिमाग में चीज़ फिट कर दी जाती है और बहुत से बच्चे होते हैं जो ख़ास तौर पर अपनी जो ख्वाहिशात होती हैं, वो जो पढ़ना चाहते हैं, माँ बाप ज़्यादातर यही चाहते हैं कि हमारा बच्चा डॉक्टर इंजीनियर बने और ज़्यादातर बच्चे यही चाहते हैं अपने ख्वाहिशात को मार कर वो माँ बाप की जो आप कह सकते हैं उनकी जो ख्वाहिशात होती हैं उसको मुकम्मल करने में लग जाते हैं। लेकिन नाज़रीन, मसला ये है कि अब जो है मुल्क का जो हालात चल रहे हैं, जो दौर चल रहा है, ऐसे में मुल्क का जो तालीमी निज़ाम है बहुत दिन ब दिन जो है ख़राब होता जा रहा है, जहाँ पर कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है। लोग ख़ास तौर पर मैं बच्चों की बात करूँगी, तलबा की बात करूँगी, बहुत बहुत ज़्यादा ज़हीन हैं। लेकिन आगे जब उनके एम्प्लॉयमेंट का टाइम आता है, उनके जो जॉब्स का टाइम आता है, वहाँ उनको बहुत सी मुश्किलात फ़ेस करनी पड़ती है। ऐसी एक स्टोरी जो है, ऐसे में ही एक मैं स्टूडेंट की बात करने जा रही हूँ जो कि MBBS करने वाला ये बच्चा है। इसका नाम वलीद है। नाज़रीन, ये 29 गोल्ड मेडल जीते हैं, इसने अब तक हासिल किए हैं अपने MBBS की इस 5 साला डिग्री 5 साला दौर में और उसके बावजूद जो है इसे नौकरी नहीं मिल रही। ये सबसे ज़्यादा हैरान कुन बात है कि एक बच्चा जो कि इतना ज़हीन हो, इतना काबिल हो, 29 गोल्ड मेडल, क्योंकि अगर देखिए इस तरह से जो है ये अपने मुल्क को ही प्रेजेंट करता है। हर जो तलबा होते हैं, जितने भी जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, तालिब इल्म होते हैं, ख़ास तौर पर नाज़रीन स्टूडेंट्स ही से जो है आपका मुल्क प्रेजेंट हो रहा होता है, ख़ास तौर पर इंटरनेशनल लेवल पर। और इसी तरह से अगर गेम्स की बात की जाए तो गेम्स में बहुत सारी इंटरनेशनल गेम्स हैं जहाँ पर जितने भी प्लेयर्स हैं, अगर वो अपनी कारकर्दगी इनको वो इस काबिल होंगे, बहुत ज़्यादा ज़हीन होंगे, वो ख़ास तौर पर गेम्स की बात की जाए तो वो इंटरनेशनल लेवल पे ही अपने जो मुल्क को प्रेजेंट कर रहे होते हैं। ऐसे में ही नाज़रीन अब बात की जाए इस वक्त तालीमी निज़ाम की तो बहुत ही ज़्यादा अब ये कम देखने में आ रहा है। आप ये कह सकते हैं कि तालीमी निज़ाम बहुत ही ज़्यादा नाक़िस होता जा रहा है इस मामले में कि अब 29 गोल्ड मेडल जीतने वाले को भी जो है जॉब नहीं मिल रही। आखिर ये जॉब क्यों नहीं मिल रही है, इस बारे में भी इस जो स्टूडेंट है इसने जिक्र किया है। ख़ास तौर पर जो है अगर तालीमी निज़ाम के हवाले से इस मामले में बात की जाए तो तालीमी निज़ाम में बहुत ज़्यादा जो प्रमोट किया जा रहा है वो सिफारिशात को किया जा रहा है। चाहे वो आप किसी यूनिवर्सिटी को ले लें या फिर आप किसी आगे जॉब्स के हवाले से देख लें कि जहाँ पर जॉब का भी इवन के मामला आता है, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा सिफारिश वो बच्चा जो कि इस काबिल नहीं होता, जो इस एबिलिटी का नहीं होता, उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा होता है एज़ कम्पेयर्ड वो जो के गोल्ड मेडलिस्ट हो या फिर इसके अलावा जो कि बचपन से ही डिग्री होल्डर पोजीशन होल्डर होता है। तो नाज़रीन ऐसे ही कुछ जो है केस हुआ है 29 गोल्ड मेडल जीतने वाले इस हाफिज़ वलीद के साथ। अब इसकी स्टोरी क्या है, क्या इसने आखिर बताया है, ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि 29 गोल्ड मेडल्स के बावजूद नौकरी नहीं मिल रही। MBBS करने वाले डॉक्टर ने मज़ीद ये कहा है कि सिफारिशात के कल्चर को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है आजकल और जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है। तो नाज़रीन गुज़िश्ता बरस MBBS की डिग्री हासिल करने वाले डॉक्टर जिसका नाम हाफिज़ नईम बताया जा रहा है, उन्होंने मुख्तलिफ मज़ामीन में टॉप करने पर 29 गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। अच्छा, ये एक तरीके का रिकॉर्ड नाज़रीन, एक रिकॉर्ड है 29 गोल्ड मेडल्स हासिल करना। एक बच्चा इतना मेहनती हो और नाज़रीन वो गोल्ड मेडल हासिल किए गए थे किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज की जो स्टूडेंट है उसने 23 गोल्ड मेडल हासिल किए थे। लिहाजा अब 29 गोल्ड मेडल हासिल करके हाफिज़ नईम ने एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है।
اس میں ناظرین اب یہ 29 گولڈ میڈل حاصل کیے تھے، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ انہیں ابھی تک کسی بھی اسپتال میں نوکری نہیں مل رہی ہے، اور یہ بہت ہی حیران کن بات ہے جس کے اوپر کہ کوئی بھی توجہ نہیں دے رہا ہے کہ 29 گولڈ میڈلز آسان کام نہیں ہوتا، دن رات کی محنت ہوتی ہے اس کے پیچھے، اور ماں باپ کی محنت ہوتی ہے جو اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں، اور اس کے بعد ماں باپ کا ایک خواب ہوتا ہے کہ بچہ، جب ہمارا بچہ اتنا قابل ہوتا ہے، اس ایبلٹی کا ہوتا ہے، اس کے بعد وہ کسی اچھی سرکاری نوکری یا پھر اچھی سرکاری نہیں صحیح آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایک اچھی پوسٹ پہ جا کے بیٹھے گا۔ ایسے میں ماں باپ کے لیے کتنی تکلیف دہ بات ہوگی، اور خاص طور پر اس بچے کے اوپر، اسٹوڈنٹ کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی جو کہ اتنی محنت کے بعد جس کو نوکری نہ مل رہی ہو، اور صرف یہ کہ جو سفارش کا کلچر ہے اس کو بہت زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین ایسے میں اب چند روز قبل جو ہے ڈاکٹر ولید نے اپنے انسٹاگرام پر یہ سوال کیا، اور سوال کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ انہوں نے متعدد اسپتالوں میں درخواستیں دی ہیں لیکن نوکری نہیں مل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھی کہا ہے کہ نوکریوں کی صورتحال میرٹ کی بجائے صرف سفارشات کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، صرف سفارشات پر ہو رہی ہیں، یہ کہا جا رہا ہے ڈاکٹر ولید کی جانب سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں 20 سے زائد اسپتالوں میں نوکری کے لیے اپلائی کر چکا ہوں، مگر جو ہے نوکری نہیں مل رہی، کیونکہ یہاں پر اب جو ہے 99% جو سفارشات ہے صرف اسی کی بیس پر جو ہے اب لوگوں کا، یہ بچوں کا جو ہے ان کو صرف رکھا جا رہا ہے جاب کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہو سکتا ہے انہوں نے کہا کہ میں غلط ہوں، لیکن میں یہ نہیں مجھے جو ہے جو حقیقت ہے وہ یہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے میں غلط ہوں مگر حقیقت جو ہے اب تک در حقیقت یہی نظر آ رہی ہے کہ 99% جو ہے صرف سفارشات کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور سفارش کا جو ایک کانسیپٹ ہے ناظرین یہ بہت ہی اب ہر جگہ دیکھنے کو مل رہا ہے، چاہے وہ آپ کے کوئی جاب ایریا ہو، چاہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کسی پوسٹ پہ ہو، اور یہاں پر جہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے تعلقات ہیں، آپ کی سفارش ہے، وہاں پر آپ کسی اچھی پوسٹ پہ بیٹھ جائیں گے۔ آج کل پاکستان میں یہ نظام بہت زیادہ اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، لہٰذا یہ جو اب بچے جو کہ دن رات محنت کر رہے ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں ایک ڈسکریجنس نظر آ رہی ہے کہ اتنی تعلیم حاصل کرنے کا فائدہ، یا پھر ماں باپ کی جو اتنی محنت ہے جو پچھلے 20 سالوں سے وہ لگا رہے ہیں، 20-25 سالوں سے وہ اتنی محنت کر کے اپنے بچے کو پڑھاتے ہیں اور وہ کسی مقام پر ان کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ نہیں دیکھ پا رہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے ناظرین کہا جا رہا ہے کہ ڈاکٹر ولید کی اسٹوری کا جو اسکرین شاٹ لے کر انسٹاگرام پر مزید اس کو جو ہے پھیلایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے جس کی وجہ سے جو ہے پھر اس کے بعد ان کا انٹرویو بھی کیا گیا، اور اس میں بھی انہوں نے یہی بات کی کہ انہوں نے بتایا اپنے بارے میں کہ میں وہ لاہور سے امیر الدین میڈیکل کالج سے MBBS انہوں نے مکمل کی، اور اس کے علاوہ وہ لاہور جنرل ہاسپٹل سے انہوں نے جو ہے ہاؤس جاب کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو ابھی سرکاری ہسپتال ہے وہاں پر ابھی کیونکہ بھرتیوں کا جو ابھی نہیں شروع ہوا ہے، وہ ابھی جو ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، لہٰذا انہوں نے پرائیویٹ اسپتالوں میں درخواستیں دینا شروع کی تھیں، اور ان کی طرف سے ابھی تک ان کو کوئی بھی جواب موصول نہیں آیا ان کو کوئی بھی اس طرح کا جواب۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری اسپتالوں میں ابھی تک بھرتی شروع نہیں ہوئی ہے، یہ میں نے بھی آپ سے اس چیز کا بھی ذکر کیا ہے۔ لہٰذا پاکستان میں میڈیسن شعبے میں ملازمتوں میں رکاوٹ بڑھنے والے سفارشی کلچر پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ عام طور پر نجی اسپتالوں میں نوکریوں کے عہدے خالی نہیں ہوتے، اور اگر وہ دستیاب ہوں بھی تو پروفیسرز کی سفارش پر میڈیکل گریجویٹس کی خدمت حاصل کی جاتی ہے۔ ناظرین اب جس طرح سے خاص طور پر میڈیکل کے شعبے کی بات کی جائے، وہاں پر جیسے کہ اگر یہ سفارش کا کلچر پروموٹ کیا جاتا ہے، آپ دیکھتے ہوں گے کہ اکثر جو آج کل ڈاکٹرز ہوتے ہیں، خاص طور پر پرائیویٹ ہاسپٹلس کی بات کی جائے، کہ وہاں پر اس طرح کے پھر بعد میں کیسز بھی اسی طرح سے سامنے نکلتے ہیں، کیونکہ وہ ایک اپنی ایبلٹی کی بیس پر ایک جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب گریجویٹ ہو جائے، ان کے ہاتھ میں ڈگری ہو، وہ اس بیس پر نہیں، اکثر رٹلائزیشن جو سسٹم ہے اس کو پروموٹ بہت زیادہ کیا جاتا ہے، جس کے بعد بچے کو نہیں پتہ ہوتا کہ اس نے کیا پڑھا ہے، یا پھر آگے جا کے اس کی پریکٹس اس میڈیسن میں، اس شعبے میں ہے بھی یا نہیں۔ اور اس کے بعد پھر جب ان کے سامنے کیسز آتے ہیں، کیونکہ انسانی جان کو دیکھنا ایک بہت ہی یہ ایک کہہ لیں آپ ایک بہت خطرناک ایک حساس چیز ہے، اور اس سے اگر آپ غلط ٹریٹ کر لیں، غلط ٹریٹمنٹ کریں تو جان بھی کسی کی جا سکتی ہے۔ ایسے میں اب یہ سفارشی کلچر جو ہے سامنے آ رہا ہے میڈیکل کی اس فیلڈ میں، اور جس طرح سے اب یہ اسٹوڈنٹ کی جانب سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو وہ اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اس ایبلٹی کے ہیں، جو کہ جن کو ملنی چاہیے جاب ایز کمپیئرڈ، وہ ان کو دی جا رہی ہے جو کہ صرف گریجویٹس ہوتے ہیں، یا پھر جن کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی ان کو ضرورت ہے محنت کی۔ تو لہٰذا ناظرین اس کے اوپر بھی حکومت کو چاہیے کہ اب زیادہ سے زیادہ
ख़ास तौर पर तालीम के निज़ाम को जो है वो इस पे ख़ुसूसी अपनी तवज्जो दें, क्योंकि पहले जो था लैपटॉप दिए जब जाते थे, एक ज़माना था नवाज़ शरीफ के दौर में लैपटॉप्स देना, फिर उसके बाद वो स्कीम बंद हो गई और उसके बाद फिर दोबारा शुरू हुई। नाज़रीन, इससे भी कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स में एक बहुत ज़्यादा आप ये कह सकते हैं करेज पैदा होता था कि हम लोग स्कॉलरशिप मिल जाए। आजकल बहुत से अब आप देख सकते हैं कि प्राइवेट ख़ास तौर पर अगर बात की जाए प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की, वहाँ पे भी जो स्कॉलरशिप्स का निज़ाम है उसको कहीं ना कहीं ख़त्म किया जा रहा है। तो वो स्टूडेंट्स जो कि अभी नहीं पे कर सकते हैं, जो इतनी इस्तात नहीं रखते हैं, लेकिन वो इतने काबिल हैं कि वो कल को जाकर एक रोशन मुस्तकबिल की अलामत बन सके मुल्क के लिए, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हुकूमत जो है उन पर तवज्जो दे, ख़ास तौर पर इस तालीम के निज़ाम को तवज्जो दे, ताकि बेहतर हो सके और मुल्क जो है मज़ीद इंटरनेशनल लेवल पर जो है यही बच्चे कल को जाकर हमारे पाकिस्तान को प्रमोट कर सके। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक भी कीजिए और मुझे दीजिए इजाज़त। आपका शुक्रिया।